अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद जाने आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आज आप सभी के लिए एक बहुत ही ज़्यादा बुरी खबर लेकर आया हूँ। आलम इस्लाम को एक बहुत ही बड़ा नुकसान हुआ है कि जिसको सुनने के बाद यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आज की वीडियो के अंदर हम शेख नेमतुल्लाह अलैह के हवाले से बात करेंगे। इन्होंने किस तरीके से अल्लाह को राज़ी करने के लिए कितनी ज़्यादा मुश्किलों का सामना किया, और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, जो अल्लाह की रज़ा के लिए काम करता है, हम सभी जानते हैं कि अल्लाह ताला उस बंदे को कितना आला मुकाम अता करता है। मेरे प्यारे दोस्तों, आपको पूरी बात बताने से पहले गुजारिश करूंगा कि वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर नए हैं तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं शेख नेमतुल्लाह अलैह के हवाले से। आपकी बड़ी शान है और आपका बड़ा ही आला मुकाम है। कहने का मतलब यह है कि आपने सारी ज़िंदगी अल्लाह की हम्दो सना को बयां किया, और हम सभी जानते हैं कि जो बंदा अल्लाह को राज़ी करने के लिए अल्लाह की हम्दो सना को बयां करता है और रात दिन सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए काम करता है, अपने नफ्स को कुर्बान कर देता है, तो ऐसे वक्त में अल्लाह ताला उस बंदे से बड़ा खुश होता है। और अगर हम शेख नेमतुल्लाह अलैह के हवाले से बात करें तो इनकी भी बड़ी शान है। इन्होंने सारी ज़िंदगी अल्लाह की हम्दो सना को बयां किया और अपने नफ्स को कुर्बान करके अल्लाह को राज़ी करने की कोशिश की। मेरे प्यारे दोस्तों, दीन का इतना ज़्यादा काम करना किसी आम बंदे के लिए बहुत ही ज़्यादा मुश्किल लगता है, लेकिन अल्लाह के नेक बंदों के लिए ये काम कोई मुश्किल काम नहीं है। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, शेख नेमतुल्लाह अलैह उन्हीं नेक बंदों में से आते हैं जिन्होंने सारी ज़िंदगी अल्लाह को राज़ी करने में गुजारा। यानी कहने का मतलब यह है कि आप जापान के रहने वाले थे और आपने सारी ज़िंदगी जापान के अंदर अल्लाह की हम्दो सना को बयां किया। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अल्लाह के नेक बंदों का ये काम होता है कि जो भटके हुए उनको हक के रास्ते पर वो लाते हैं। तो ऐसे वक्त में शेख नेमतुल्लाह अलैह ने जापान में रहते हुए करीब 30,000 गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाया। यहाँ तक कि जैसा कि सोशल मीडिया के ऊपर दावा किया जा रहा है कि आपने सारी ज़िंदगी में करीब 55 कंट्रीज़ का दौरा किया, और जिस भी कंट्री में आप गए वहाँ जाने के बाद आपने दीन की रहनुमाई की और दीन के लिए काम किया। और आपके चेहरे के ऊपर वो नूर था कि जो आपको देखता वो यकीनन देखता रह जाता। आपके चेहरे के ऊपर वो जलवा नज़र आता था कि जो आपको देखता उसको खुदा याद आ जाता। और अल्लाह के नेक बंदों की यही शान होती है, अल्लाह के दोस्त की यही शान होती है कि उनको देखने के बाद यकीनन खुदा याद आता है। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, आप तस्वीर में भी देख सकते हैं कि इनके चेहरे के ऊपर क्या नूर है और इनके क्या जलवे हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, यकीनन ये करामत से कम नहीं है कि उन्होंने जापान में रहते हुए, यानी एक ऐसी जगह पर रहते हुए जहाँ पर गैर मुस्लिमों की तादाद सबसे ज़्यादा है, वहाँ रहते हुए आपने करीब 30,000 गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाया, जो कि अपने आप में ही बहुत ही ज़्यादा हैरान कुन है। ये एक आम इंसान का काम नहीं, यकीनन ये अल्लाह के नेक बंदों का काम होता है, और शायद इसी वजह से हर कोई इनको अल्लाह का वली बताता है। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, जो अल्लाह की रज़ा के लिए काम करते हैं, जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, वो अल्लाह के दोस्त ही कहलाते हैं, और फिर जो अल्लाह का दोस्त होता है वो अल्लाह का वली कहलाता है। और फिर मेरे प्यारे दोस्तों, मैं आप सभी को ये बात ही बता दूं, जैसा कि सोशल मीडिया के ऊपर दावे किए जा रहे हैं कि शेख नेमतुल्लाह अलैह ने करीब अपनी पूरी ज़िंदगी में 20,000 जो कुरान थे उनको तकसीम किया, और उन लोगों को तकसीम किया जो कि गैर मुस्लिम थे, ताकि वो कुरान को पढ़ के हक़ की राह पर आ सके। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान को तकसीम करना कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन उससे बड़ी बात यह थी कि अल्लाह के दोस्त होने के साथ साथ इन्होंने जापान के अंदर स्ट्रीट लाइट के ऊपर, यानी बाज़ारों में जाकर उन कुरानों को बांटा, और ऐसे वक्त में करीब उन्होंने 20,000 कुरान को तकसीम किया, जो कि अपने आप में ही बहुत ही ज़्यादा हैरान कुन है। यकीनन दोस्तों, ये अल्लाह के नेक बंदों के काम होते हैं। हम लोगों के लिए यकीनन ये काम बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा, लेकिन अल्लाह के वलियों के लिए कोई काम मुश्किल नहीं। इसके अलावा मैं आपको बता दूँ, शेख नेमतुल्लाह अलैह जो हैं वो नक्शबंदिया सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये बात ही मालूम पड़ चुकी है कि ये किस सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, इन्होंने कई मुल्कों के अंदर दौरा किया, लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, जिस भी मुल्क के अंदर आप जाते आपके चाहने वालों की तादाद हज़ारों में रहती, और हर कोई आपसे मुलाकात करना चाहता, आपसे मुसाफा करना चाहता। लेकिन दोस्तों, ये बड़े अफसोस का मुकाम है कि जो लोग मुसाफा करना चाहते थे, जो इनसे मुलाकात करना चाहते थे, वो अब इनसे मुलाकात
نہیں کر پائیں گے کیونکہ شیخ نعمت اللہ علیہ دنیائے فانی کو چھوڑ کے رخصت ہو چکے ہیں۔ جی ہاں دوستوں، پچھلے ہی جمعے کی بات کر رہا ہوں، یعنی 30 جولائی 2021 کو یہ دنیائے فانی کو چھوڑ کے رخصت ہو گئے، جو کہ اپنے آپ میں ہی بہت ہی زیادہ بڑے افسوس کا مقام ہے۔ عالم اسلام کو یقیناً یہ ایک بہت بڑا نقصان ہوا ہے، دنیا سے اللہ کا ایک نیک بندہ اور چلا گیا۔ یقیناً میرے پیار دوستوں، اس چیز کی بھرپائی کرنا ہمارے لیے ناممکن ہے۔ اور پھر میرے پیار دوستوں ایک بات اور بتا دوں کہ شیخ نعمت اللہ علیہ کی جو عمر تھی وہ قریب 100 سال سے بھی زیادہ تھی، اور تصویر میں بھی آپ اس چیز کو دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کچھ وقت سے بہت ہی زیادہ بیمار تھے، لیکن پھر بھی میرے پیار دوستوں بیماری حالت میں بھی لوگ آپ سے اس قدر ملنے آتے تھے، آپ کے دیدار کے اس قدر منتظر تھے کہ جس کو لفظوں بیان نہیں کیا جا سکتا ہے۔ تصویر میں دیکھ کر آپ اس چیز کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ لوگ کس قدر ان سے ملاقات کرنے کے منتظر تھے، اور حد تک ان سے ہر کوئی دعا کروانا چاہتا تھا، کیونکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں ان کی دعاؤں میں بڑا اثر ہوتا ہے، اور پھر اگر وہ دعا کے لیے ہاتھ کو اٹھاتے ہیں تو ایسے وقت میں ان کی دعائیں کبھی رد نہیں ہوتی ہے۔ یہ اللہ کا خود فرمان ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے نیک بندوں سے بہت زیادہ محبت کرتا ہے، ان کی زبان کے اندر وہ تاثیر رکھ دیتا ہے جس کی بدولت ان کی ہر دعا قبول ہو جائے کرتی ہے۔ میرے پیار دوستوں یقیناً یہ ہمارے لیے بڑے افسوس کا مقام ہے کہ شیخ نعمت اللہ علیہ اب ہمارے بیچ نہیں رہے، یعنی میرے پیار دوستوں ایک اللہ کا دوست ہمیں چھوڑ کے چلا گیا، یہ بڑے ہی افسوس کا مقام ہے۔ تو میرے پیار دوستوں بس میں یہی کہنا چاہوں گا کہ جو اللہ کے نیک بندے ہوتے ہیں وہ دین کی رہنمائی کرتے ہیں اور وہ ہمیں حق کے راستے پہ لانے کی کوشش کرتے ہیں، اسی لیے جو بھی باتیں شیخ نعمت اللہ علیہ نے ہمیں بتائی ہیں اور جو اللہ کے ولی بتاتے ہیں ان باتوں کو ہمیں فالو کرنا چاہیے، انہی راستوں پر چلنا چاہیے، کیونکہ وہی حق کے راستے ہیں، اور اگر ہم ان راستوں سے بھٹکیں گے تو یقیناً ہماری آخرت خراب ہو جائے گی۔ شیخ نعمت اللہ علیہ نے 30,000 غیر مسلموں کو مسلمان بنایا، یہاں تک کہ 20,000 قرآن جو تھے وہ غیر مسلموں کو تقسیم کیا۔ اس کے علاوہ آپ 55 کنٹریز کے اندر دین کی رہنمائی کر رہے تھے، اور سوچیں اس چیز کو کہ آپ کی عمر قریب 100 سال کی ہو چکی تھی، باوجود اس کے آپ پابندی کے ساتھ دین کا کام کر رہے تھے۔ تو میرے پیار دوستوں ایسے وقت میں ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی دین کی رہنمائی کریں، حق کی دعوت دیں، تاکہ جو بھٹکے ہوئے وہ سیدھے راستے پر آ سکیں اور اللہ کو راضی کر سکیں۔ میرے پیار دوستوں مذہب اسلام ہمیں محبت کرنا سکھاتا ہے، تو ہمیں محبت سے کام لینا ہے، محبت کے ساتھ ہی چلنا ہے، بھائی چارے کے ساتھ چلنا ہے، اسی میں ہماری بھلائی ہے۔ تو میرے پیار دوستوں مجھے امید ہے کہ آپ میری بات سمجھ گئے ہوں گے، اور یقیناً میرے پیار دوستوں ہمارے لیے یہ بہت ہی زیادہ بری خبر سامنے آئی کہ ایک اللہ کا ولی ہمیں چھوڑ کے جا چکا ہے۔ بہرحال میرے پیار دوستوں جو باتیں انہوں نے بتائی ان باتوں کے اوپر ضرور عمل کیجیے گا، اس سے ہمارا ہی فائدہ ہوگا۔ اور پھر میرے پیار دوستوں اللہ کے جو ولی ہوتے ہیں وہ مرتے نہیں، یعنی وہ پردہ فرما جاتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے قبر انور کے اندر زندہ ہوتے ہیں اور اللہ کے حمد و ثنا کو بیان کر رہے ہوتے ہیں، اور اسی لیے ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اللہ کے حمد و ثنا کو بیان کریں۔ تو دوستوں بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو جتنا زیادہ ہو سکے اتنا زیادہ شیئر کیجیے گا، تاکہ لوگوں کو معلوم پڑ سکے کہ عالم اسلام کو ایک بہت ہی بڑا نقصان ہوا ہے، ہمارے بیچ ایک اللہ کے نیک بندے، ایک اللہ کے دوست، اللہ کے ولی شیخ نعمت اللہ علیہ جا چکے ہیں، جو کہ اپنے آپ میں افسوس کا مقام ہے۔ بس دوستوں گزارش کروں گا کہ ہمارے چینل کے اوپر اگر آپ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، اگر آپ اللہ کے ولیوں کے حوالے سے کوئی بھی بات جاننا چاہتے ہیں یا ان کی کرامت کے حوالے سے کوئی بھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو دوستوں بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی،
بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی، اور علی جس کو چاہے ولی اس کو کر دے، علی جس کو چاہے ولی اس کو کر دے، علی کی نگاہ میں وہ طاقت ہے دیکھی۔